अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ के न्यूज़ ऑफिशियल की जानिब से मोहम्मद मियां हमादी, और आज हमारे साथ मौजूद हैं आला मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत सखर डिवीज़न के मुबल्लिग़ हज़रत मौलाना हुसैन नासिर साहब। और ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस जनाब नगर के मौके पर इनकी ताम वगैरह के ऊपर निगरानी होती है और इनकी यहाँ पर ड्यूटी होती है। तो आज इनसे ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस जनाब नगर में जो सिंध से काफ़िले आएंगे और सिंध से जो अकाबरीन बयानात करेंगे उनके हवाले से सवालात करेंगे, और ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस जनाब नगर के मौके पर जो ताम वगैरह के सहूलियात होती हैं और उनमें जो काम करने वाले अफराद होते हैं उनके मुतालिक जो है कुछ सवालात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हज़रत, जैसा कि आपकी यहाँ पर ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस जनाब नगर में आपकी तशरीफ़ आवरी होती है और यहाँ आप खिदमत अंजाम देते हैं, और आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के आप मुबल्लिग़ भी हैं सखर डिवीज़न के, और तकरीबन पूरे सिंध की मालूमात होगी आपके पास। तो जिस तरह के मुख्तलिफ़ इलाकों से जो है काफ़िले आते हैं ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए, और सिर्फ काफ़िले ही नहीं आते बल्कि बड़े अकाबरीन भी आते हैं खानकाहों से और दीगर जमातों के कायदीन, तो जिनके बयानात होते हैं। तो इस हवाले से आप थोड़ी सी मालूमात दे दें कि वहाँ सिंध से कौन कौन से बड़े अकाबरीन जो है इस साल कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे यकीनी तौर पर जो, तो इस हवाले से आप आगाही फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी ये जनाब नगर में आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के ज़ेर इंतज़ाम 44वीं कॉन्फ्रेंस मुनाक़िद हो रही है। 44 साल पहले हमने मस्जिद में कॉन्फ्रेंस शुरू की थी, अब उसके बाद फिर मस्जिद के मीनार की तरफ आए, फिर मैदान में आए, अब फिर बड़े मैदान में आए, अब फिर बड़े मैदान से अब 4 मैदानों में पिंडाल होते हैं। जी बिल्कुल। वहाँ स्क्रीनें लगाई जाती हैं। कॉन्फ्रेंस की पूरे मुल्क में दावत दी जाती है। हमारे अकाबरीन हज़रत मौलाना लवसा साहब, मौलाना मोहम्मद इस्माइल शुजाबादी साहब, मौलाना काजी एहसान अहमद, मौलाना अज़ीज़ मनसानी साहब, ये हजरात कॉन्फ्रेंस की दावतें देते हैं, दावतनामे छापते हैं। तो सिंध में, अंदरून सिंध में जिन हजरात को हमने दावत दी है उसमें हज़रत मौलाना सईं अब्दुल कादिर हालिजवी, माशाअल्लाह, हज़रत मौलाना सईं अब्दुल्ला पहौड़, हज़रत मौलाना मुफ्ती सऊद अफजल साहब, इसी तरह हज़रत मौलाना राशिद महमूद सोमरो साहब, इसी तरह दीगर दरगाहें जो हैं, साईं अब्दुल मुजीब कुरैशी साहब बेर शरीफ वाले, वो हर साल तशरीफ़ लाते हैं। तो इसके अलावा ख़तीब हजरात को दावतें दी हैं, मदारस के मोहतरम हजरात को। तो इंशाअल्लाह ये हजरात तशरीफ़ ला रहे हैं, रास्ते में हैं। मेरी बहुत सारे हजरात से, बुज़ुर्गों से रब्ता हुआ तो वो तशरीफ़ ला रहे हैं कॉन्फ्रेंस में। इसके अलावा हमारे काफ़िले आ रहे हैं, बहुत सारे काफ़िले, बसों में, ट्रेनों में, छोटी गाड़ियाँ, बड़ी गाड़ियाँ, सैकड़ों की तादाद में अंदरून सिंध से गाड़ियाँ आएंगी इंशाअल्लाह। बिल्कुल। कराची, हैदराबाद तो अलग हैं, लेकिन ये अंदरून सिंध, हैदराबाद से उरली तरफ से कश्मोर और इबाड़ो तक, यहाँ से बहुत सारे साथी अल्हम्दुलिल्लाह, सकर, पन्नू आकिल, खैरपुर, गम्बट, नवाब शाह, टंडो आदम, टंडो आदम से हज़रत हमादी साहब का पुराना काफ़िला आता है, हज़रत मौलाना अहमद मियां हमादी साहब रहमतुल्लाह अलैह। सबसे बड़ा काफ़िला आज से 20 साल पहले बड़ा काफ़िला टंडो आदम से आता था, हज़रत हमादी साहब की सरपरस्ती में, उनकी इमारत में। तो आज भी अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से बड़ा काफ़िला आएगा, रवाना हो चुका है। हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद राशिद मदनी साहब, हज़रत के साहबजादे, वो भी तशरीफ़ ले आए हैं। तो इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह कॉन्फ्रेंस की मेहनत जारी है। जी बिल्कुल। और ये जितने भी लोग आते हैं इनका एक नज़रिया होता है। एक तो ये नज़रिया है कि इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करना कल क़यामत के दिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत का सबब होगा, क्योंकि हम हुज़ूर की नामोज़ के लिए कर रहे हैं। दूसरा नज़रिया ये होता है कि ये चनाब नगर में जितने भी कादियानी आबादी है इनको हमने दावत इस्लाम देनी है। जी बिल्कुल। कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में आ जाओ। ये नज़रिया लेकर जितने भी मुसलमान हैं वो नज़रिया लेकर आते हैं कि हम कादियानियों को दावत इस्लाम देने के लिए जा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़िले आ रहे हैं, बहुत बड़ा मजमा होगा।
میں نے عرض کیا کہ 3-4 ہمارے پنڈال بن گئے ہیں، اب تو جی جی سکرینیں لگائی گئی ہیں، تو انشاءاللہ ان کے لیے ہم یہاں بھرپور انتظامات بھی کر رہے ہیں. ہمارے حضرات اکابرین موجود ہیں، حضرت مولانا عزیز الرحمان جلندری صاحب وہ بھی تشریف لے آئے ہیں، حضرت مولانا اللہ وسعید صاحب، اور دوسرے پورے پاکستان سے جتنے بھی مبلغین ہیں تقریباً 50 کے قریب، وہ سب حضرات یہاں پہنچ چکے ہیں. انتظامات فائنل کر دیے گئے ہیں. اور اچھا، کانفرنس کے موقع پر مطلب پاکستان کے میں جتنے بھی حلقے قائم ہیں جماعت کے مبلغین کے، وہ سب یہاں تشریف لاتے ہیں، جی یہاں کے انتظامات سنبھالتے ہیں. سارے ساتھی 15 دن پہلے آ جاتے ہیں. بالکل 15 اکتوبر کو تمام مبلغین چناب نگر میں میٹنگ ہوئی ہے مولانا اللہ وسعید صاحب کی سرپرستی میں، صدارت میں. پھر ان کی ڈیوٹیاں لگی ہیں، ان کو اشتہارات دیے گئے ہیں، ان کو لٹریچر دیا گیا، ان کو اسٹیکر دیے گئے ہیں. وہ کانفرنس کی دعوت لے کر آس پاس کے جتنے بھی شہر، چکوک، چھوٹے چھوٹے گاؤں، دیہات، ان میں وہ کانفرنس کی دعوت لے کر گئے ہیں. مسلمانوں کو دعوت دی ہے، اشتہار لگائے ہیں، اسٹیکر لگائے ہیں کانفرنس کے، اور لٹریچر لے کے گئے ہیں کہ جہاں پر اگر کوئی قادیانی ملے تو ان کو ہم لٹریچر دیں. ہمارا ایک لٹریچر شائع ہوا قادیانیوں کو دعوت اسلام، جی جی. تو وہ ان تک پہنچا رہے ہیں کہ ہم قادیانیوں کو دعوت اسلام دیں. اچھا، جیسے کہ آپ کی یہاں نگرانی ہوتی ہے کئی سالوں سے طعام کے نظام کے اوپر، تو اس کے حوالے سے مطلب کتنا طعام کا انتظام کیا جاتا ہے، کتنے افراد کا، اور ہر سال کھانا کم پڑتا ہے یا کیا حساب کتاب ہوتا ہے اس کا؟ حضرت میری ایک عرصے سے ڈیوٹی یہاں روٹی پکتی نا پلانٹ، جی بالکل. ہمارے 3 پلانٹ لگے ہوئے ہیں. جی مشینیں روٹی پکانے والی مشینیں لگی ہوئی ہیں. تو باورچی آتے ہیں، وہ پلانٹ چلتے ہیں. اس کے علاوہ تقریباً 8 تندور ہیں، ماشاء اللہ، وہ بھی چلائے جاتے ہیں. تو تقریباً 150 من کے قریب آٹا، یہ آج 150 من ان پلانٹوں کے اوپر. تو تقریباً 150 من کے قریب نگرانی ہوتی ہے. میرے ساتھ اور بھی ساتھی ہوتے ہیں. 150 من حافظ محمد ان پلانٹوں کے اوپر، مولانا محمد یونس میری نگرانی میں، جہاں میری نگرانی ہوتی ہے. میرے ساتھ اور بھی ساتھی ہوتے ہیں، جامعہ عربیہ ختم نبوت کے اساتذہ ہوتے ہیں. بالکل. تو ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے. تو ہمارے یہاں پلانٹ کے اوپر جو آٹا پکتا ہے وہ 24 گھنٹوں میں وہ 150 من کے قریب ہے. ماشاءاللہ. ایک دن کا یا پھر دونوں دن کا؟ نہیں، جمعرات کا، صرف جمعرات کا. جمعے کو ہم چاول پکاتے ہیں. اچھا جی. وہ بھی سینکڑوں کی تعداد میں دیگیں ہوتی ہیں. جمعے کو جو دوپہر کا کھانا ہوتا ہے وہ چاول ہوتے ہیں. اچھا جی. اور جمعرات کی شام اور بدھ کی شام، جمعرات کی دوپہر اور جمعرات کی شام، یہ روٹی صرف 2 وقت کے کھانے میں 150 من آٹا، 150 من آٹا ہمارے یہاں ہوتا ہے. جی ماشاءاللہ. مطلب اس سے مجمع کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کتنا. اور مطلب یہ صرف تمام شرکا یہی کھانا نہیں کھاتے، اس کے علاوہ کینٹین وغیرہ، اس کے علاوہ کنٹین ہے پشاور والوں کی، عابد بھائی کی کنٹین ہے. وہاں بھی پچھلے سال کی جو رپورٹ ہے وہ پشاور والوں کی کنٹین کی رپورٹ یہ ہے کہ ان کے 2 دنوں میں آٹا 100 من سے اوپر آٹا استعمال ہوا ہے. مطلب 150 من یہاں، 100 من وہاں. دوسرے کینٹین، ایک اور بھی کنٹین تھی اسلام آباد والوں کی ہوتی ہے، ان کی بھی کنٹین ہوتی ہے. وہاں بھی اچھا خاصا آٹا 100 من کے قریب ان کا بھی استعمال ہوا آٹا. ماشاءاللہ. ناظرین کرام، آپ نے حضرت کی گفتگو سے اندازہ لگا دیا ہوگا کہ کس نہج پر یہ کانفرنس پہنچ چکے ہے الحمدللہ. جہاں اس کانفرنس میں چند افراد آیا کرتے تھے صرف، اور آج الحمدللہ لاکھوں میں مجمع آتا ہے. تو انشاءاللہ حضرت سے اجازت چاہیں گے، اور اگلی پوڈ کاسٹ انشاءاللہ العزیز آپ کو اس میں کانفرنس کے پنڈال کا وزٹ کروائیں گے. جزاکم اللہ خیر.